अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। मेरे भाइयों एवं बहनों, अल्लाह हम सबको सही समझ और दीन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज मेरा थोड़ा तबीयत डाउन है, इसके वजह से दोस्तों मेरी आवाज़ कम निकल रही है। आज हम एक ऐसे अमल के बारे में बताने जा रहे हैं जो हर मुसलमान की ज़िंदगी में बहुत अहम है। वह अमल है सब्र। दोस्तों, इंसान की ज़िंदगी कभी हमेशा आसान नहीं रहती। इंसान की ज़िंदगी में कभी हमेशा आसान नहीं रहती। कभी खुशी आती है, कभी गम आती है। कभी रोज़ी की तंगी रहती है, कभी बीमारी, कभी रिश्तों की परेशानियाँ और कभी दिल टूटने का गम। ऐसे वक्त में इंसान अल्लाह पर भरोसे रख कर सब्र करता है। ऐसे वक्त में जो इंसान अल्लाह पर भरोसे रखकर सब्र करता है, उसका दर्जा अल्लाह के यहाँ बहुत ऊंचा होता है। अल्लाह के यहाँ बहुत ऊंचा होता है। सब्र का मतलब यह नहीं कि इंसान कोशिश करना छोड़ दे। सब्र का मतलब यह नहीं है कि इंसान कोशिश करना छोड़ दे। सब्र का मतलब यह है कि इंसान सही रास्ते पर रहते हुए मुश्किलों का सामना करते हैं। अल्लाह से उम्मीद ना छोड़े, अल्लाह से उम्मीद ना छोड़े और गुनाह की तरफ ना जाए। जब कोई मुसलमान किसी मुश्किल में होता है तो उसे यह याद रखना चाहिए कि अल्लाह अपने बंदों की हालत पूरी तरह वाकिफ़ है। कोई भी तकलीफ़ उसकी जानकारी से बाहर नहीं है, मतलब अल्लाह के जानकारी से बाहर नहीं है। इसलिए मायूस होने का बजाय अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ करनी चाहिए और हलाल तरीके से अपनी कोशिश जारी रखनी चाहिए। ज़िंदगी में कई बार ऐसा लगता है कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। ज़िंदगी में हर कोई को लगता है दोस्तों कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही, लेकिन हो सकता है कि अल्लाह हमारे लिए उससे बेहतर चीज़ तैयार कर रहा हो। कोई तो नहीं जानता अल्लाह क्या कर रहे हैं। उससे बेहतर तैयार कर रहे होंगे या किसी नुकसान से बचा रहे होंगे। इसलिए उम्मीद और सब्र दोनों साथ ज़रूरी है। उम्मीद और सब्र दोनों साथ ज़रूरी है। इतिहास में अल्लाह के नबियों की ज़िंदगी हमें सब्र की बेहतरीन मिसाल देती है। इतिहास हम जब पढ़ें तो हमें अल्लाह के नबियों की ज़िंदगी हमें सब्र की बेहतरीन मिसाल देती है। वो लोग इतने सब्र किए कि हम लोगों को लगता है दोस्तों कि हमारे लिए यह बहुत कम है। उन्होंने बड़ी बड़ी आजमाइशों को सामना किया। हम तो छोटे आजमाइशों से सामना करते हैं, पर वो लोग बहुत बड़ी बड़ी आजमाइशों से सामना किए हैं, लेकिन अल्लाह पर भरोसा नहीं छोड़े। सामना करना है, बल्कि अल्लाह का भरोसा कभी नहीं छोड़ना है। और उनकी ज़िंदगी से हमें सीख मिलती है कि कठिनाइयाँ हमेशा नहीं रहती। उनकी ज़िंदगी से हमें सीख यही मिलती है दोस्तों कि कठिनाइयाँ हमेशा नहीं रहती। हमारी ज़िंदगी में दुख और सुख का सामना दोनों करना पड़ता है, पर लोग आज के डेट में जब खुशी मिलती है लोगों को तो अल्लाह को भूल जाते हैं। दुख में हर कोई याद अल्लाह को करते हैं, पर सुख में कोई नहीं करता। इसलिए हमेशा अल्लाह पे भरोसा रखना चाहिए और खुशी हो या गम अल्लाह को याद करना चाहिए। अल्लाह की मदद अपने समय पर आती है। अल्लाह हमें खुद अपने से मदद करती है। जैसे हमारी कोई बीमारी हो, जैसे हम आज बीमार हैं, कल हमें शिफा तो ज़रूर होगी। अगर घर में परेशानी है तो सब्र करें। घर में अगर कोई चीज़ की तंगी हो तो हमेशा सब्र करें और बातचीत व अच्छे अखलाक से उसे सुधारने की कोशिश करें। हम लोग एक दूसरे पे मतलब गुस्सा कर जाते हैं दोस्तों, तो हमें उससे
اچھے اخلاق سے اپنے گھر والوں کا اچھے اخلاق سے سلوک کرنا چاہیے، اچھے سے بات کرنا چاہیے، اور جو ہمیں پریشانی ہے اس کو اچھی طرح سے سدھارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر پڑھائی یا نوکری میں مشکل ہے تو محنت جاری رکھے۔ جیسے پڑھائی کوئی کرتا ہے دوستو تو اس میں بھی محنت جاری رکھنا چاہیے، تاکہ آگے ہمیں اور پڑھنا ہے۔ جس کی جاب نہیں لگ رہی اس کو بھی تیاری کرنا چاہیے، یہ نہیں چھوڑنا چاہیے، یہ نہیں کہہ کے چھوڑ دینا چاہیے کہ ہم کو تو جاب لگ نہیں رہا ہے، نوکری ہو نہیں رہا ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ صبر کے ساتھ دوستو ہر چیز کرنا چاہیے۔ دینے والا تو اللہ ہے، محنت کرنا تو ہم کو ہے، بٹ دینے والا اللہ ہے۔ اللہ پہ بھروسہ رکھیے اور صبر کیجیے، انشاءاللہ نوکری سب کو، اور پڑھائی میں محنت جاری رکھیے کہ سب ہر چیز کرنا چاہیے۔ اسلام ہمیں صبر کے ساتھ صحیح کوشش کرنا بھی سکھاتے ہیں۔ اسلام میں ہمیں صبر کے ساتھ ہر کوشش کرنا سکھاتی ہے۔ ہر کام کو صحیح سے کوشش کرنے کے لیے، ہر کام کو صحیح سے کرنے کے لیے اسلام میں سکھایا جاتا ہے کہ اس ٹائپ سے کرو، اس ٹائپ سے کرو۔ یاد رکھیں، غصے میں لیے گئے فیصلے اکثر نقصان پہنچاتے ہیں، لیکن صبر میں کام لینے والے انسان سوچ سمجھ کر فیصلہ کرتا ہے اور بہت سی پریشانیوں سے ہم بچ سکتے ہیں۔ غصے میں اگر آپ نہیں رہیے اور صبر کے ساتھ رہیے تو آپ کو جلدی نقصان نہیں ہوگا، ہر پریشانی سے آپ مبتلا رہیے گا۔ آج سے ہم یہ ارادہ کریں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ نہیں کریں۔ بہت کوئی ایسے ہوتے ہیں نا دوستو کہ چھوٹے چھوٹے باتوں پر غصہ کر جاتے ہیں، اس لیے غصہ نہیں کرنا چاہیے لوگ، اور اگر غلطی بھی ہو جائے کسی سے نا تو اسے معاف کر دینا چاہیے، اور ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اور ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کو صبر کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صبر کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ یہی صبر کی اصلی پہچان ہے۔ ہماری مشکل آسان کرے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، اور ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائی کا۔ دوستو اور میں ایک اور بات بتانے جا رہی ہوں، ہر مسلمان کو سونے سے پہلے یہ 5 کام ضرور کرنا چاہیے۔ ہر مسلمان کو پہلا وضو کرنا چاہیے، وضو کر کے سونا چاہیے، کیونکہ اگر ممکن ہو تو سونے سے پہلے وضو کرے، اس میں انسان پاکیزگی کی حالت میں سوتا ہے۔ اگر آپ وضو کر کے سوتے ہیں تو انسان ہر کوئی پاکیزگی کے طور پہ سوتا ہے۔ دوسرا آیت الکرسی پڑھنا چاہیے، سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھنا چاہیے، بہت فضیلت والا عمل مانا جاتا ہے۔ اسے صحیح تلاوت کے ساتھ پڑھیں۔ تیسرا تینوں کل پڑھنا چاہیے، پہلا سورہ اخلاص، دوسرا سورہ فلق، اور تیسرا سورہ ناس پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں۔ چوتھا توبہ اور استغفار پڑھیں، دن بھر میں ہوئی غلطیاں پر اللہ سے معافی مانگیں اور دل سے توبہ کریں۔ پانچواں دعا کر کے سوئیں، اللہ سے اپنی اور گھر والوں اور پوری امت کی بھلائی کی دعا کریں۔ اگر ہم روز ان باتوں کو عمل کرنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ہماری زندگی میں برکت آئے گی۔ تو سونے سے پہلے یہ 5 کام کرنا چاہیے، اللہ ہماری زندگی میں برکت عطا فرماتی ہے۔ دوستو اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں اور پریواروں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ صبر اور سونے سے پہلے کی یہ عادتیں سیکھیں اور صبر کرنے کی اہمیت کو سمجھ سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور اگلی ویڈیو کے لیے جڑے رہیں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔